की कुव्वत होती है, मॉरल अथॉरिटी। वो मॉरल अथॉरिटी जो होती है वो आपका होता है कि सिर्फ अगर ओहदे से सिर्फ इज्जत आती तो कई सदर और वजीर आजम बड़े पावरफुल होते हैं, तो ओहदे से तो ये रोज जूते पड़ रहे हैं, तो ओहदे का कोई ताल्लुक नहीं इंसान के इज्जत से, वकार से या इखलाकी कुव्वत। तो वो इखलाकी कुव्वत तो वो खो बैठे हैं और वो तो अब अपनी सिर्फ सर्वाइवल की जंग लड़ रहे हैं। और उस जंग लड़ने की खातिर कि मैं उस ऐवान सदर जो 5 स्टार प्रिजन है उसमें मैं रहूं उस ओहदे पर फाइज, चाहे मैं रफीक तारड़ी बन जाऊं, तो उनको ये इख्तियारात मजबूरी तौर पर उनको छोड़ने पड़ेंगे जी। छोड़ रहे हैं वो, और उसका आगाज हो चुका है। ईद वाले दिन पहली कुर्बानी उन्होंने कर दी अपने बुनियादी इख्तियार की, और इंशाल्लाह आप देखेंगे बाकी इख्तियारात की कुर्बानी भी उनको करनी पड़ेगी अगर वो उसी 5 स्टार जेल में रहना चाहते हैं जो ऐवान सदर है। मुशाहिद साहब बहुत शुक्रिया, इंशाल्लाह आपसे बात होती रहेगी। ख़वातीन और हज़रात, मुशाहिद हुसैन का कहना यह कि नेशनल कमांड अथॉरिटी की सरबराही कुर्बानियों के मौसम में पहली बड़ी कुर्बानी है, जो कि न्यूयॉर्क टाइम्स और मेरी राय से उन्होंने इत्तेफाक करते हुए यह भी कहा कि जरदारी साहब की ख्वाहिश के बरखिलाफ हमारी दाखिली और बैनुल अक़वामी एस्टेब्लिशमेंट्स और तमाम बड़ी सियासी जमातों की रजामंदी से हुई है। क्या ये इस्लामाबाद के सर्द मौसम का दर्जा हरारत ये कुर्बानी किसी तरह कम कर सकेगी? एक वक्फे के बाद मोहम्मद साले जाफर। वेलकम बैक ख़वातीन और हज़रात। कुर्बानियों का दिया जाना ही नहीं बल्कि उनका कबूल होना भी जरूरी हुआ करता है। क्या नेशनल कमांड अथॉरिटी की सरबराही जबरदस्ती दिए जाने की कुर्बानी कबूल होकर दारुल हुकूमत का सियासी दर्जा हरारत कम कर सकेगी? टेलीफोन लाइन पे मेरे साथ मोहम्मद साले जाफर साहब इस्लामाबाद से मौजूद हैं। जाफर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जाफर साहब, मुशाहिद हुसैन साहब कहते हैं कि ये जो नेशनल कमांड अथॉरिटी की सरबराही छोड़ना है ये बहुत बड़ी कुर्बानी है जो गालिबन खुद नहीं दी बल्कि ले ली गई है। आप इत्तेफाक करेंगे और क्या ये कुर्बानी कबूल होगी? इससे मामला दुरुस्त हो जाएंगे उस कुर्बानी के नतीजे में? डॉक्टर साहब, नेशनल कमांड अथॉरिटी का जो छोड़ा जाना है इसके बारे में मैं थोड़ा सा पस मंजर अर्ज करना चाहता हूँ कि नेशनल कमांड अथॉरिटी जो है ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा, सबसे कीमती, सबसे ज्यादा असासा है। असासों के बारे में आपको पता है कसर सदारत में किस तरीके से एक शौक पाया जाता है कि असासों को हाथ से नहीं जाने देना, लेकिन ये असासे उनके हाथ से जाते रहे। इन असासों के बारे में ये भी वाज़ेह रहना चाहिए कि इनमें पाकिस्तान के अंदर से ज्यादा दिलचस्पी पाकिस्तान से बाहर है, और बेखुसूस उन दारुल हुकूमतों की दिलचस्पी तो बहुत अय्या है जो पाकिस्तान के एटमी असासों के बारे में खास सोच रखते हैं। वो ये समझते हैं, उस नतीजे पे पहुंच गए हैं कि ये असासे अगर इनका जो इख्तियार है इस्तेमाल का वो कसर सदारत में रहा तो शायद महफूज नहीं होगा। तो ये एक तरह से वहां से भी ये पैगाम है कि जनाब अगर ये असासे पाकिस्तान के सदर के यहाँ है तो उन्हें इसका इत्मीनान नहीं है। जहां तक यहाँ पाकिस्तान के अंदर के मामलात का ताल्लुक है वो तो आपको बिल्कुल वाज़ेह हो जाना चाहिए। जाफिर साहब, मुशाहिद ने ये कहा कि ये जो दीदी है ये बैनुल अक़वामी एस्टेब्लिशमेंट और हमारी एस्टेब्लिशमेंट और पॉलिटिकल प्लेयर्स की रजामंदी से हुई है कि जरदारी साहब से पावर ले ली जाए। ये आप बिल्कुल। अच्छा, मैं इसे 100% मुत्तफिक हूँ डॉक्टर साहब कि इसके बारे में ये जो मफाहमत हुई है ये बैनुल अक़वामी एस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान की सियासी कुव्वतों के दरमियान जो एक मफाहमत का एक नया रुझान पैदा हुआ है कि दुनिया के मामलात को किस तरीके से चलाना है, ये उसका भी एक शाखाना है। और पाकिस्तान की दाखिली सियासत में जो एक बहुत बड़ी तब्दीली रूनुमा होने वाली है जिसको रोका नहीं जा सकता, ये उस तब्दीली की जानिब भी इशारा है। और मैं आपको डॉक्टर यही बताता चलूं कि ये अभी सदर की तरफ से एक चिट्ठी है, एक खत है कि जिसके जरिए से उन्होंने अपनी बंद मुट्ठी को खोला है। ये इसके बारे में कानून बनने जा रहा है, कानून बनेगा जिसके बाद ये इख्तियार मुकम्मल तौर पर सदर ममलिकत से वजीर आजम को मुंतकिल हो जाएंगे। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि इसका इंतजार क्यों नहीं किया गया कि पार्लियामेंट का इजलास हो और उसके अंदर ये करारदाद आए और उसके अंदर ये लेजिस्लेशन हो। तो ये क्यों महसूस किया गया कि जनाब पार्लियामेंट का इजलास तलब होने में, बुलाए जाने में अभी कुछ दिन बाकी है, तो फौरी तौर पर ये इख्तियार जो है सदर के हाथ से लेकर वज़ीर आज़म को क्यों मुंतकिल किया गया है, इससे आपको अंदाजा हो जाना चाहिए कि यहाँ अर्जेंसी ऑफ थिंकिंग क्या है। अच्छा, ये बताएं जाफर साहब, क्या इख्तियारात देने से
وہ جو گرمی ہے سیاست کی جو ہم جس کی توقع کر رہے ہیں اب عدالتی محاذ پہ، یہ سب کچھ بہت ہی غیر متوقع طور پہ اس سے پہلے ہی ہو رہا ہے سارا. پہلے یعنی مارچ کی بات تھی، 17ویں ترمیم ختم کریں گے، اختیارات چھوڑیں گے، اب دسمبر کی بات ہو رہی ہے، یعنی ساری ڈیٹس پہلے آ گئی ہیں. اور ایم کیو ایم سے معاملات میں سرنڈر ہوا ہے، مسلم لیگ نواز سے سرنڈر ہو گیا، یہ پاور چھوڑ دی. تو یہ ساری پاور چھوڑ کے آپ کو لگتا ہے، مشاہد صاحب کہتے ہیں کہ فضل الہی چودھری اور رفیق تارڑ بننے جا رہے ہیں زرداری صاحب، کیا وہ کمزور پوزیشن میں رہ سکیں گے جب وہ طاقتور میں نہیں رہ سکے؟ مشرف صاحب نے طاقت چھوڑی تھی تو وہ رہ پائے تھے، اس سے پہلے کے لوگ. یہ ایک سوال بہت اہم ہے. ڈاکٹر صاحب، اس میں آپ کی اس گفتگو میں دو پہلو جو ہے وہ بڑے قابل توجہ ہیں. ایک تو اس میں یہ مارچ کا جو تصور ہے، یہ مارچ کا تصور کس نے دیا؟ یہ مارچ کی فرمائش تھی کثیر وزارت کی کہ جناب مارچ تک آپ معاملات کو چلنے دیں، اور ہم مارچ میں جب موقع آئے گا تو یہ کوئی بہت بڑی کروٹ لینا چاہتے تھے تاکہ ان کو مارچ تک کا وقت مل جائے. اور جہاں تک فضل الہی چودھری اور رفیق تارڑ کی طرح کا صدر رہنے کا تعلق ہے، تو ڈاکٹر صاحب ایک بات کو بالکل فراموش نہ کریں کہ صدر فضل الہی صدر بننے کی اہلیت رکھتے تھے، رفیق تارڑ صدر بننے کی اہلیت رکھتے تھے. اس کے لیے ایک بنیادی ضرورت یہ ہے کہ جب صدر کا انتخاب عمل میں آئے تو جو امیدوار ہے اس کو قومی اسمبلی کا رکن بننے کی اہلیت حاصل ہونی چاہیے. اب تو یہ سوال اٹھ رہا ہے، یہ سوال اٹھایا جائے گا کہ کیا جب یہ موجودہ صدر کے عہدے کے لیے انہوں نے انتخاب لڑا تھا تو وہ کیا قومی اسمبلی کی رکنیت کے سزاوار تھے؟ کیا اس کی اہلیت کرتے تھے؟ کہ اگر ان کی وہ اہلیت ہی نہیں ہے موجود تو یہ فضل الہی کی جیسا صدر ہو یا پرویز مشرف جیسا صدر ہو یا اور طرح کا کوئی صدر ہو، یہ رہنے کا، یہ برقرار رکھے جانے کا کیا سوال ہے؟ نہیں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ اس وقت چیلنج نہیں ہوئی میری اہلیت. ان کے پاس ایک مضبوط دلیل ہے کہ جو لوگ سامنے موجود تھے، مشاہد صاحب نے شاید چیلنج کی تھی ان کی اہلیت کسی حوالے سے، سعید الزمان صدیقی صاحب نے تو چیلنج نہیں کی ان کی اہلیت. تو یہ مضبوط دلیل ہے ان کے پاس ایک. جی، یہ مضبوط دلیل اس لیے تھی کہ اس وقت سپریم کورٹ نے اس این آر او کے بارے میں فیصلہ نہیں دیا تھا. اس وقت جسٹس ڈوگر کی کورٹ نے اس کیس کو نمٹا دیا تھا یہ کہہ کر کہ این آر او جو ہے یہ خدائی قانون ہے، یہ الہی قانون ہے، یہ جائز قانون ہے، یہ درست قانون ہے. لیکن یہ وقوع اس کے بعد ہوا ہے کہ این آر او کو خلاف آئین، خلاف قانون قرار دیا گیا اس طریقے سے کہ وہ تمام آرڈیننس جن کو سپریم کورٹ نے یہ مشورہ دیا کہ اگر آپ ان کو چلانا چاہتے ہیں، ان کو قانون کا درجہ دلانا چاہتے ہیں تو ان کو پارلیمنٹ میں پیش کریں. تو اس لحاظ سے وہ جو این آر او کے تحت ان کو جو مراعات حاصل ہوئی تھی، این آر او کے تحت جن کو برت حاصل ہوئی تھی، جو ایڈوانٹیج ان کو این آر او نے پرووائڈ کیا تھا، وہ ایڈوانٹیج ان کی اس اہلیت کے چیلنج کے وقت کے بعد ختم ہوا ہے. اس وقت یہ موجود تھا. تو لہذا یہ تو اب سوال عدالتوں کے پاس ہوگا کہ کیا اس وقت اس قانون کے ذریعے سے جنہوں نے جو سیاسی فوائد اٹھائے ہیں، کیا ان فوائد کو آپ جاری رکھنے کی اجازت دیں گے؟ اس کا مطلب یہ ظافر صاحب کہ سیاسی درجہ حرارت بڑھے گا آنے والے دنوں میں، کم نہیں ہوگا ان تمام اقدامات کے باوجود. ڈاکٹر صاحب، سیاسی درجہ حرارت کم ہونے کا کیا سوال پیدا ہوتا ہے؟ وہ تمام وجوہات جن کی بنیاد پر یہ سب اختلافات پیدا ہوئے ہیں اور یہ شکنجیوں نے جنم لیا ہے، شکوک و شبہات پیدا ہوئے ہیں، وہ تو اپنی جگہ موجود ہیں. وہ تمام لوگ جنہوں نے پاکستان کی دولت کو لوٹا اور لوٹ کے ملک سے باہر لے گئے، مسلسل لوٹ رہے ہیں اور آئندہ بھی لوٹنے کا ارادہ رکھتے ہیں. جب تک وہ اپنے اقتدار پہ موجود ہیں، یہ کس طرح ہو سکتا ہے کہ درجہ حرارت ٹھنڈا ہو جائے؟ یہ درجہ حرارت ٹھنڈا یا گرم اس لیے نہیں ہوا، اس وجہ سے نہیں ہوا کہ کچھ لوگ موجود ہیں. یہ اس وجہ سے ہوا کہ ملک کی دولت کو لوٹا جا رہا ہے. ملک جو ہے محفوظ ہاتھوں میں نہیں ہے، ملک کو محفوظ ہاتھوں میں جانا چاہیے اور ایسے لوگوں کے پاس امام اقتدار ہونی چاہیے کہ جن کے ہاتھوں میں ہوتے ہوئے ملک کا حال بھی محفوظ ہو، ملک کا مستقبل محفوظ ہو، اور کسی کو بھی وہ بیرونی طاقتیں ہیں، اندرونی طاقتیں ہیں، ان کو شکوک و شبہات نہ ہو. اب تو یہ جو کمانڈ اتھارٹی کا چینج ہوا ہے تو یہ ثابت ہوا کہ اس وقت جو لوگ ہیں ان کے اوپر تو قومی بھی نہیں، بین الاقوامی طاقتوں کو بھی اعتماد نہیں ہے. ظافر صاحب بہت شکریہ. انشاءاللہ انداز سے بات ہوتی رہے گی. خواتین و حضرات، افتخار عارف کے 2 اشعار پر آج کی نشست کا اختتام کے رات کی گود میں پلنے والے روشنی پر حلف چاہتے ہیں. رات کی گود میں پلنے والے روشنی پر حلف چاہتے ہیں اور اجنبی آستینوں کے خنجر اپنے اپنے ہدف چاہتے ہیں. کل انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا دوستوں، رشتہ داروں، گرد و نواح کے لوگوں کا سب خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.